मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखो, फरमाते हैं मैदान महशर होगा, कयामत का दिन होगा, मेरी उम्मत परेशान होगी। लोग आदम के पास जाएंगे, मेरी सिफारिश कर दो। आदम कहेंगे कि मैं कैसे कर दूं, मैं तो खुद ही परेशान हूं। अल्लाह ने मुझे इस दरख्त के फल को खाने से मना किया था, मैं चला गया, मैं खुद अपनी बात को लेकर परेशान हूं। यूनुस मना कर देंगे, याकूब मना कर देंगे, यहया मना कर देंगे, जकरिया मना कर देंगे, सारे के सारे पैगंबर मना कर देंगे। कहेंगे जाओ तुम सब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के पास जाओ। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के पास आएंगे, कहेंगे अल्लाह के नबी हिसाब व किताब हो चुका है, हमको जहन्नम के दरवाजे पे खड़ा होने का हुक्म मिल चुका है। अल्लाह के नबी हमारे लिए सिफारिश कर दीजिए अल्लाह से। नबी अकरम अपने उन उम्मतियों को देखेंगे जिनको जहन्नम का फरमान मिल चुका होगा, जो जहन्नम में जाने वाले होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मौके पर सजदे में गिर जाएंगे, अल्लाह की हम्द व सना बयान करेंगे, अल्लाह की तारीफ बयान करेंगे। हुक्म होगा इरफा रासका या मोहम्मद सल तोता, अय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर उठाओ। आप सजदे से अपना सर उठाएंगे, जब अपना सर सजदे से उठाएंगे अल्लाह कहेगा इरफा रासक, अपना सर उठाओ। नबी अपना सर उठाएंगे, अल्लाह कहेगा सल, मांगो, क्या मांगते हो, क्या चाहते हो। तोता जो मांगोगे वो मैं तुम्हें दूंगा, जो मांगोगे मैं तुम्हें दूंगा। इश्फा सिफारिश किसी की करोगे, सिफारिश किसी की करोगे तो इश्फा तो शफ़ा, तो वो सिफारिश भी कबूल की जाएगी, हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अल्लाह के नबी कहेंगे ये मेरी उम्मती, ये मेरे उम्मती, अल्लाह ये जहन्नम के दरवाजे पर खड़े हैं, अल्लाह इनको जहन्नम का फरमान हो गया है, अल्लाह इनको बख्श दे, अल्लाह इनको जन्नत में दाखिल कर दे। अल्लाह ताला अपनी मर्जी के मुताबिक जितनों को चाहेगा, जितने लोगों को चाहेगा उतने लोगों को जन्नत के अंदर दाखिल कर देगा। अब जिन्होंने शिर्क किया होगा, जिन्होंने बड़े बड़े गुनाह किए होंगे, जिन्होंने अल्लाह के मकाम मर्तबे को घटाया होगा, अल्लाह नबी की सिफारिश के बावजूद उनको माफ नहीं करेगा, नबी की सिफारिश कबूल करेगा, लेकिन ये रब की मर्जी पर मौकूफ होगा। वो जितनों को चाहेगा बख्श देगा। अल्लाह के नबी जितनों को चाहे उतनों को नहीं ले जा सकते, अल्लाह जितनों को चाहेगा उतनों को बख्श देगा, लेकिन नबी की बात मानी जाएगी और नबी की दुआ कबूल होगी, नबी की सिफारिश कबूल होगी। ऐसे गम के मौके पर भी वो तुमको नहीं भूलेगा, ऐसे गम के मौके पर भी वो नबी तुम्हें याद रखेगा। गौर करो, खुशी में भी जो न भूले और गम में भी जो न भूले, वो सच्चा हमदर्द होता है, सच्चा मेहरबान होता है। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम, कांटा तुम्हारे पैर में चुभता है, तकलीफ मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को होती है। हरीसुन अलैकुम, वो तुम्हारे फायदे का बड़ा हरीस है, बड़ा ख्वाहिशमंद है कि तुम्हें फायदा ही फायदा हो। बिलमुमिनीन रऊफुर रहीम, वो मोमिनों के लिए बड़ा मेहरबान है। 50 वक्त की नमाज फर्ज हो जाती है, आप 7वें आसमान से लौटकर छठे आसमान पर आते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम मिलते हैं, अरे मोहम्मद अल्लाह ने क्या दिया है? फरमाया 50 वक्त की नमाज। फरमाया जाओ अल्लाह के पास दोबारा जाओ, आप अल्लाह से दुआ कीजिए, उससे रिक्वेस्ट कीजिए, अपील कीजिए, गुजारिश कीजिए कि नमाज में कमी कर दें। फरमाया ऐ मूसा, मेरे रब ने 50 वक्त की नमाज दी है, हमको खुशी है, ज्यादा से ज्यादा वक्त हम सजदों में गुजारेंगे, अल्लाह की इबादत करेंगे, 50 वक्त की नमाज हम पढ़ लेंगे। अल्लाह के नबी मूसा ने कहा ऐ मोहम्मद, आप तो 50 वक्त की नमाज पढ़ लेंगे, लेकिन अपनी उम्मत के बारे में सोचो, आपकी उम्मत 50 वक्त की नमाज कैसे पढ़ेगी? इन्ना उम्मतक ला तुतीक, आपकी उम्मत 50 वक्त की नमाज पढ़ने की ताकत नहीं रखती। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ने उम्मत का लफ्ज सुना, अल्लाह मैं तो पढ़ लूंगा लेकिन मेरी उम्मत नहीं पढ़ पाएगी। अगर मेरी उम्मत ने 50 वक्त की नमाज न पढ़ी तो फिर वो जहन्नम में जाएगी। अल्लाह के नबी छठे आसमान से फिर जाते हैं, जिब्रील नई नई
مجھے اللہ کے پاس لے چلو. ساتھ میں آسمان پر جاتے ہیں. اللہ نے کہا اے محمد دوبارہ کیوں آئے ہو؟ فرمایا اللہ یہ 50 وقت کی نماز زیادہ ہے, میری امت نہیں پڑھ پائے گی. اللہ نے فرمایا اے محمد جاؤ, میں نے 10 وقت کی نماز کم کر دی, 40 وقت کی رہ گئی, لے کر آ رہے ہیں. موسیٰ نے کہا 40 وقت کی بھی آپ کی امت نہیں پڑھ پائے گی. دوبارہ گئے, اے اللہ یہ بھی زیادہ ہے, میں تو پڑھ لوں گا, میری امت نہیں پڑھ پائے گی. اللہ نے کہا جاؤ 30 وقت کی کر دی ہے, 20 ٹائم کی 20 کم کر دی. موسیٰ نے کہا 30 کی بھی نہیں پڑھ پائے گی. امت کا نام سنتے تھے چلے جاتے تھے, اللہ 30 کی بھی زیادہ ہے. فرمایا 20 کا ٹھیک ہے, لے کے چل دیے. موسیٰ نے کہا 20 بھی زیادہ ہے, آپ کی امت نہیں پڑھ پائے گی. پھر چل دیے, اللہ 20 بھی زیادہ ہے, یہ بھی میری امت نہیں پڑھ پائے گی. اللہ نے کہا 10 لے کے چل دیے. موسیٰ نے کہا 10 وقت کی نماز کافی ہے, ٹھیک ہے. موسیٰ نے کہا نہیں, پھر جاؤ ایک بار اللہ سے اور کم کراؤ, اللہ تمہارے نمازوں میں تخفیف کر دے گا. فرمایا موسیٰ اب نہیں, 50 سے 40, 40 سے 30, 30 سے 20, 20 سے 10, اب نہیں جاؤں گا میں. 10 ٹھیک ہے, اتنی تو پڑھ ہی لے گی میری امت. موسیٰ نے اب یہ جواب دیا اے محمد میری امت پر تو صرف 2 ہی وقت کی نماز فرض تھی, یہودیوں پر صرف 2 وقت کی نماز فرض تھی. اللہ نے موسیٰ کی قوم پر صرف 2 وقت کی نماز فرض کی تھی بس. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری امت پر تو صرف 2 ہی وقت کی نماز فرض تھی, میری امت 2 وقت کی نہیں پڑھ پائی, آپ کی امت 10 وقت کی کیسے پڑھے گی؟ جائیے اور کم کرائیے. جب سنا کہ موسیٰ کی امت نہیں پڑھ پائی تو میری امت کا نام سنا, کیسا رحم دل ہے وہ نبی اپنی امت کے لیے. پھر گئے, اے اللہ اب موسیٰ کا نام لے لیا. اللہ موسیٰ کہہ رہا میری امت 2 وقت کی نہیں پڑھ پائی تو آپ کی امت 10 وقت کی کیسے پڑھے گی؟ تو موسیٰ پر 2 وقت کی نماز فرض تھی تو میرے اوپر 10 وقت کی کیوں ہے؟ اللہ اور کم کر. اللہ نے کہا جاؤ 5. چلے آئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کتنی رہ گئیں؟ 5. کہا ابھی بھی 5 رہ گئیں؟ کہا ہاں, نہیں پڑھ پائے گی آپ کی امت. کہا موسیٰ آپ چپ رہو, آپ کی امت نہیں پڑھ پائی, میری امت پڑھے گی. میں محنت کروں گا, میں اس کی فضیلت بیان کروں گا, میں کوشش کروں گا اور ان کو 5 وقت کا نمازی بناؤں گا. موسیٰ نے کہا نہیں, جاؤ ایک بار اور. کہا موسیٰ کتنی بار جاؤں اپنے رب کے پاس؟ 50, 40, 30, 20, 10, 5. اب نہیں, اب مجھے شرم آتی ہے اپنے رب کے پاس بار بار جانے میں, اب نہیں جاؤں گا. اور ساتھ میں قسم بھی کھا لی, اے موسیٰ قسم ہے مجھے اپنے رب کے عزت و جلال کی, اب نہیں جاؤں گا. 5 ٹھیک ہے. اوپر سے آواز آتی ہے اے محمد تم نے میرے عزت و جلال کی قسم کھا کر 5 وقت کی نماز کو اپنے اور اپنی امت پر فرض کر لیا ہے. قسم ہے مجھے اپنے عزت و جلال کی, اگر ایک بار اور آ جاتے اور ریکویسٹ کرتے تو میں اور کم کر دیتا, لیکن تم شرما گئے, تم میری رحمت سے نا امید ہو گئے, بار بار اپنے رب کے پاس آنے میں شرما گئے اور قسم بھی کھا لی. جب تم نے قسم کھا لی کہ میں اپنے رب کے پاس اب نہیں جاؤں گا تو میں بھی قسم کھا کر کہتا ہوں اب میں کم نہیں کروں گا. جاؤ, ہو گئی 5 وقت کی نماز. موسیٰ نے کہا لے لو. اب کیا لے لو گے؟ کہہ رہا تھا چلے جاؤ. اب دیکھ رہے ہیں اللہ کے نبی, اس سے زیادہ تو آپ لوگ پریشان ہیں, سوچ رہے ہیں کاش ایک بار اور چلے گئے ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا. کتنے لوگ ایسے ہوں گے بیچارے جو یہاں یہ ارے یار کتنی بڑی غلطی کر گئے, سوچ رہے ہوں گے اللہ ایک بار اور چلے گئے ہوتے 2 ہی وقت کی رہ جاتی, صبح اٹھو تو پڑھ لو, شام کو سونے سے پہلے پڑھ لو, بس بیچ کا جھمیلا ختم. لیکن حقیقت یہ ہے موسیٰ نے جو جواب دیا میری امت 2 وقت کی نہیں پڑھ پائی تو آپ کی امت 5 وقت کی کیسے پڑھے گی, 10 وقت کی. حقیقت یہ ہے کہ جس کو نہیں پڑھنا ہے وہ 2 وقت کی بھی نہیں پڑھ سکتا, اور پڑھنے والے 5 وقت کی نماز کے ساتھ ساتھ تہجد بھی پڑھ لیتے ہیں. جو پڑھنے والے ہیں وہ 5 وقت کی نماز کے ساتھ ساتھ تہجد بھی نہیں چھوڑتے, اور نہ پڑھنے والے 5 وقت کی تو چھوڑو 3 ٹائم کی تو چھوڑو, جمعہ تک نہیں پڑھتے. ہے کہ نہیں؟
पढ़ने वाले 5 वक्त के साथ साथ तहज्जुद भी पढ़ लेते हैं, सुबह चाश्त इशराक की नमाज भी पढ़ लेते हैं, और न पढ़ने वाले जुमा भी छोड़ो, ईद और बकरीद तक की नहीं पढ़ते हैं। तो अपने ऊपर डिपेंड करता है। अल्लाह ने जब मोहम्मद रसूलुल्लाह को फिर दुनिया में भेजा तो कहा नमाज तो 5 वक्त की है, लेकिन मैंने 1 रकात का सवाब 10 रकात के बराबर रख दिया, एक नेकी को 10 गुना बढ़ा दिया। आए मोहम्मद, आप और आपकी उम्मत अगर 5 वक्त की नमाज पढ़ेगी तो सवाब उसको हम 50 वक्त की नमाजों का ही देंगे। अल्लाह भी अपनी रहमत की बारिश बरसा रहा है और मोहम्मद रसूलुल्लाह भी अपनी उम्मत से अपनी मोहब्बत दिखा रहे हैं। ये नबी की मोहब्बत नहीं तो और क्या है कि अपनी उम्मत का नाम सुनते थे तो बार बार चले जा रहे हैं, बार बार।